नांदेड़ शहर के प्रभाग नंबर 11 के मिल्लत नगर के इलाके में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का इंतखाबी जलसा मुनक्कद हुआ। जलसे में मजलिस के साबिका महाराष्ट्र रियासती सदर सैयद मोइन, साबिका मराठवाड़ा सदर फेरोज खान लाला और प्रभाग नंबर 11 के उम्मीदवार मसूद अहमद खान, अंसार अहमद खान, अब्दुल हबीब बागवान, सैयद फसीउद्दीन और रहीम अहमद खान, इमरान खान के अलावा दीगर मजलिस के ज़िम्मेदारान और इलाके के नौजवान कसीर तादाद में मौजूद थे। इस मौके पर इलाके के नौजवानों की जानिब से प्रभाग नंबर 11 के उम्मीदवारों की कसरत से गुलपोशी की गई। कि आज आपके दरमियान में जितने लोग आ रहे हैं ना, वो बड़े बड़े ख्वाब आपको बता रहे हैं। चाहे कांग्रेस के लोग हो, राष्ट्रवादी के लोग हो या बीजेपी के लोग हो, मेरे भाई ये सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, किसी को आपकी फिक्र नहीं है। गौर करो मेरी बात को, बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि आज वो कांग्रेस पार्टी के लोग जो सिर्फ फोटो खिंचाने तक महदूद थे, काम तो कुछ किया नहीं है। फोटो को खिंचवाया, ईमानदारी से मेरी नजर जहां तक जा रही है, ईमानदारी से आपसे मेरा सवाल है, घरों को अगर पानी नहीं आया या वक्त पर पानी नहीं आया या लाइट चले गई या रास्ते का मसला है या आपके घर में किसी का इंतकाल हुआ, महल्ले में इंतकाल हुआ, या फिर उसके अलावा जुमा के दिन मस्जिद के सामने कचरा है या नाली भर गई है या ड्रेनेज भरकर जा रहा है, तो बताओ, ईमानदारी से आप लोगों से मैं पूछता हूं, सबसे पहला फोन आपने अगर किसी को किया होगा तो अंसार साहब को किया होगा या अब्दुल रहीम साहब को किया होगा या फसीउद्दीन साहब को किया होगा या हबीब साहब को किया होगा। और मैं यकीन के साथ कह रहा हूं कि उन्होंने आपके फोन को ना सिर्फ सुना होगा बल्कि 5 मिनट में पहुंचकर आपके मसले को हल किया होगा। ये बुनियादी काम होते हैं। आज जो लोग आपके दरमियान में आए हैं, सिर्फ फोटो खिंचाने से मसले मसाइल हल नहीं होते मेरे भाई। ये अलग बात है कि अपनी शख्सियत को चमकाने के लिए दूसरों पर उंगली उठाना बड़ा आसान है, लेकिन काम को करके दिखाना ये असल चीज है जो आज की अवाम को यहां पर मालूम है। इंशाअल्लाह ताला मैं पूरे यकीन के साथ कह रहा हूं कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के इन 4 उम्मीदवारों को जिताओ। मुजाहिद चौक से लेकर जहां हमारा जलसा हो रहा है, ये जो आपके रास्ते का काम है, अंडरग्राउंड ड्रेनेज का काम है, नालियों का काम है, स्ट्रीट लाइट का काम है, 17 तारीख के बाद सबसे पहला काम मिल्लत नगर के मुसलमानों हम खुद आपके दरमियान में ठहर कर बतलाएंगे। मेरे भाई, आज बहुत सारे लोग मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवारों के खिलाफ में ठहरे। क्या तुम्हें पसंद है कि ऐसे लोग जो क्लब को चलाने वाले हैं, ऐसे लोग जो जुआ चलाने वाले लोग हैं, ऐसे लोग जो लूट मार करने वाले लोग हैं, ऐसे लोग जो गोवा को जाकर अय्याशी करने वाले लोग हैं, ऐसे लोग जो लुटेरे हैं, चोर है, बदमाश है, डाकू है, बताओ क्या तुम उन लोगों का साथ देकर अल्लाह की बारगाह में क्या जवाब दोगे? क्या जवाब दोगे कि हाँ हमने ऐसे लोगों का साथ दिया? अरे दीन इस्लाम के पैगाम को समझो मुसलमानों। आज चोरों की टोली का साथ देने वालों, जुए वालों के साथ में फिरने वालों, अरे कम से कम तुम्हारे ज़मीर की आवाज को तो सुनो। तुम नौनिहालों के मुस्तकबिल को किनके हवाले करना चाहते हो? किनके हवाले करना चाहते हो? डाकुओं के, चोरों के, जुए चलाने वालों के हवाले करना चाहते हो? क्या हो गया? आज किस रुख पर तुम जा रहे हो? क्या जवाब दोगे? किसका साथ दिया था? उनका साथ दिया था जो गुस्ताखे रसूल थे,
ان کا ساتھ دیا تھا جو شہادت بابری مسجد کے ذمہ تھے، ان کا ساتھ دیا تھا جو سرے سے مسلمانوں کو نظر انداز کرتے تھے، ان کا ساتھ دیا تھا جو تمہارے مستقبل کو، تمہاری گاڑی کمائی کو جوے کے اڈوں پر برباد کرنا چاہتے ہیں۔ کیا ہو گیا میرے بھائی؟ اچھائی اور برائی تو ہمیں سمجھ میں آتی، اچھا کیا ہے برا کیا ہے۔ 18,000 مخلوقات اللہ نے بنائی ہے، اور ان 18,000 مخلوقات میں ایک مخلوق حضرت انسان ہے۔ اس حضرت انسان کو اللہ نے عقل سلیم دیا کہ دیکھ صحیح سکے، سن صحیح سکے، بول صحیح سکے، سمجھ اس کو اللہ نے دی۔ اچھے برے کا ہر خیال اس کو دیا۔ ہم اگر نہیں سمجھیں گے اور ایسے لوگوں کو طاقتور بنائیں گے تو بتاؤ معاشرہ بنے گا، تعمیر ہوگا، یا معاشرہ برباد ہوگا؟ یقیناً مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے امید ہے، یہ امید ہے رب کائنات سے کہ پربھاگ نمبر 11 کے ہمارے چاروں امیدوار بڑی طاقت کے ساتھ جیتنے والے ہیں، لیکن میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ان کی تعداد کو کم مت کرو، ان کی ووٹوں کی گنتی کو کم مت کرو۔ یہ پیغام جائے گا ہر طرف کہ ان کے خلاف میں ایسے لوگ تھے جو گنہگار قسم کے لوگ تھے، جو معاشرے پہ بدنما داغ تھے، لیکن وہاں کے مسلمانوں نے ان کو بھی ووٹ دیا۔ اپنے ووٹوں کو ضائع نہ کرو، اپنے ووٹوں کو تسلیم نہ کرو۔ یہ لوگ کانگریس والے چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ووٹوں کی تقسیم ہو، یا اجیت پوار کے لوگ چاہتے ہیں کہ ووٹوں کی تقسیم ہو، لیکن تم سب کو اللہ اس کے رسول کا واسطہ، ایک طرف جماعت کو دیکھو، ایک طرف قیادت کو دیکھو، ایک طرف لیڈرشپ کو دیکھو، ارے دیکھو تو صحیح مسلمانوں، تمہارا اپنا کون ہے، پرایا کون ہے؟ تمہارے لیے کون چیختا ہے، چلاتا ہے؟ تمہاری آواز پر لبیک کہہ کر کون دوڑ کر تمہارے درمیان میں آتا ہے؟ یہ نہیں آئیں گے میرے بھائی۔ شب رات ہو جائے گی، رات کی شب ہو جائے گی، اندھیرا ہو جائے گا تو دارو کی باٹی لے کر بیٹھے گے۔ یہ تمہارے مسائل میں نہیں آ سکتے، یہ تمہارے مسائل میں نہیں آ سکتے۔ مسلمانوں غور کرو، وقت بہت کم ہے، وقت کی صدا کو سمجھو۔ آنے والی 15 تاریخ کو اپنے گھروں سے نکل کر مجلس اتحاد المسلمین کو ووٹ دو۔ ہر ایک کو سمجھاؤ، ہر ایک کو سمجھاؤ، ان کے سیاسی شعور کو بیدار کرو۔ ایک ایک ووٹ کا استعمال مجلس کے حق میں کرو۔ یہ کانگریس نے صرف لوٹا ہے، یہ اجیت پوار نے صرف لوٹا ہے، یہ ہمارے اپنے ہرگز نہیں ہو سکتے۔ ہم آپ کے اپنے، شکایتیں ہوں گی آپ کی، ان شکایتوں کو بیٹھ کر ختم کیا جائے گا، کام ہوں گے۔ یہ تمام حالات کو ہم بدلنا چاہتے ہیں، یہاں کی صورتحال کو ہم بدلنا چاہتے ہیں، لیکن آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین کے ان 4 امیدواروں کو 15 تاریخ کے دن پتنگ کے نشان کا بٹن دبا کر ووٹ دیں گے انشاءاللہ۔ زور سے کہو دیں گے نا انشاءاللہ؟ ہاتھ اٹھا کر کہو کہ مجلس اتحاد المسلمین کو ووٹ دیں گے نا انشاءاللہ؟ ساتھ دیں گے نا انشاءاللہ؟ اور ایسی پتنگ اڑانا ہے جیسا اکبر صاحب بتاتے ہیں، ایسی پتنگ اڑانا ہے۔ یہ کانگریس والے راشٹروادی کے غلام جو آپ کے درمیان میں پھر رہے ہیں نا، شاید انشاءاللہ تعالی اگر ان کے ضمیر زندہ ہے، یا وہ لوگ جو ان کے ساتھ میں پھر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ تعالی وہ لوگ کل سے نہیں پھریں گے، وہ مجلس کا جھنڈا لیں گے۔ مجلس کا جھنڈا سبز ہلائی جھنڈا ہے، باوقار علم ہے، اس علم کو لے کے گھومو، اس جھنڈے کے لے کے گھومو، اس قیادت کو تسلیم کرو۔ خدا حافظ، شکریہ، نعرہ تکبیر۔